लेके जाओ सुखियां बिठा ओ ले आप ओ नहीं ये सुखियां कमलियां तुसी ओ ज़्यादा बेहतर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के मेरी जितनी गुफ्तगू होगी वो सारी पंजाबी में होगी, लेकिन मैं अपना शुरू का उर्दू में करूँगा। आज हम ये आपको दिखाने जा रहे हैं जिन्होंने ये हमारे रफ़ीक भाई हैं। इन्होंने ये बकरियां वगैरह ये बहुत सारी पाली हुई हैं और इन्होंने कहा जी कि ख़ास तौर पे इनकी गुजारिश है कि आप मेरी बकरियां और ये सारे जो मैं कट्टे वगैरह पाले हुए हैं आप सारे वो दिखाएं। तो अभी मैं इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा और वो सारी हमारी गुफ्तगू होगी पंजाबी में। तो इनसे गुफ्तगू शुरू करते हैं। बकरियां गब्बन ने ਅਸੀਂ ਉਹ ਫਾਰਸੇ ਰੱਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਲੈਣੀਆਂ ਹੋਣ ਤੇ ਉਹ ਮਿਲ ਸਕਦੀਆਂ 3 ਮਹੀਨੇ ਦੀਆਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਮਤਲਬ ਠੀਕ ਹੈ, ਮਾਮਲਾ। ਯਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਬੱਕਰੀਆਂ ਹੁਣ ਫਰੋਖਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਜੀ ਜੀ। ਤੇ ਫਰੋਖਤ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਦੂਸਰਾ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਤਰਫ ਤਵੱਜੋ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਕੱਟੇ ਪਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਕੱਟੇ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ, ਚਲੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਬਰਕਤ दे। ठीक भाई उन्होंने मैं नंबर जो है मैं स्क्रीन ऊपर लिख दूँगा, नाम और कॉन्टैक्ट नंबर, ताकि कोई भी भाई अगर रबता करना चाहे उन्होंने उस नंबर पर रबता करके मालूमात ले लवे। सारी बकरियां जानवर तुसी देख रहे हो माशाल्लाह सारे सेहतमंद ने। बाकी तफसील उन्होंने तन दस दी है, बाकी तफसील वो बता चुके सारे जानवर। मैं आपको ये सारे इधर से मैं दिखा रहा हूँ। ये माशाल्लाह 4 उन्होंने कहा है जी, वो बिल्कुल तैयार। 6 जो है उन्होंने बताया जी कि ये तैयार हैं करीब इंशाअल्लाह ताला। और ये मेरे ख्याल वो बोल के ख़ुद को बता भी रही हैं कि मैं हूँ। ये इन काबिल फ़रोख्त हैं। भाई का नंबर स्क्रीन पर मैं लिख दूँगा, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। आकिब नाल चल ठीक। ये है जी माशाल्लाह इनके जानवर। अल्लाह ताला इनमें बेपनाह बरकत डाले। इनकी बहुत मेहनत होती है। मैं जब भी आता हूँ देखता हूँ ये इनकी बहुत खिदमत चल रही होती है, मेहनत चल रही होती है। ये जी ये वही जगह है जहाँ का मैंने पिछली मरतबा आपको व्लॉग दिया था और मैंने मुख्तलिफ़ पौधों का तारुफ़ करवाया था, जिसमें मीठा और ये मेहंदी वगैरह थे। ये सारी वही जगह है। अभी फिर मैं इधर आया हूँ तो आज इन्होंने ख़ास तौर पे गुजारिश की है जी कि हमने ये अपने जानवर और ये कट्टे वगैरह इनको ख़ास तौर पे दिखाना। मैंने कहा जी हाज़िर। ये हैं जी हमारे उमर फ़ारूक भाई। ये माशाल्लाह बहुत पुराने हैं और ये मोबाइल्स रिपेयरिंग का काम करते हैं। अब इनसे बाकी सारी गुफ्तगू होगी पंजाबी में, क्योंकि मैं भी पक्का पंजाबी हूँ, ये भी पक्के पंजाबी हैं। ये और ये हमारे आके भाई, ये माशाल्लाह मेरे ख्याल 3 साल डिप्लोमा होल्डर हैं जी ये वेल्डिंग के, ऐसे ही है। और ये देख लें माशाल्लाह काम क्या कर रहे हैं। ये मेहनत होती है, इसे मैं कहता हूँ मेहनत। सही मेहनत का आदमी। ये जी माशाल्लाह हाथ लाएँ जी ऐसे। चलो जी हाथ लाओ तुसी भी माशाल्लाह। ये है जी इनकी मेहनत सारी। ये कटे अब ये इनकी वेल्डिंग करते हैं, यानी सारा दिन इनको पालते हैं, इनकी मेहनत करते हैं ये सारे। अल्लाह ताला इन सब में बेपनाह बरकत डाले। इनकी बहुत मेहनत होती है। मैं देखता हूँ जब भी आता हूँ, मैंने देखता हूँ। ये हमारे आके भाई। ये माशाल्लाह जी साढ़े ये आके भाई आगे जिन्हें मैं दूरों कह रहे मैं फिर पंजाबी ते आ जाना। ये साढ़े माशाल्लाह वेल्डिंग के डिप्लोमा होल्डर ने और मेहनत इन्हों की ये सारी। ए देख लो तमाम अहबाब जोड़े है मेरे, वो दुआ करो इन्हों लिए अल्लाह ताला ने बेपनाह बरकत पाए। पहले मैं दिखाई जी बकरियां, जो कि बकरियां फरोख्त करके तो सारे सारा हूँ सिर्फ कट्टे पालन लगे ने। और ये कट्टे तुसी किस लिए पाल रहे हो? थोड़ा ऊँची आवाज़ बोलना। बेचने वास्ते पाल रहे? नहीं बेचना मतलब आम गोश्त लिए बेचोगे या ईद ते बेचोगे? छोटी ईद ते बेचांगे। छोटी ते। अच्छा इन्हों हुण तुसी किस तरह की खिदमत किहड़ी चीज़ नाल कर रहे हो? इन्हां नूं चराई कराने जी, चारा देने सुबह टाइम। सुबह शाम खुले फेर के चारे? खुले। अच्छा रात टाइम देईदा इन्हां नूं जेहड़ा कुतरा। रात टाइम कुतरा पा देंगे, ठीक हो गया। और उसके अलावा कोई स्पेशल चीज़ को खास? स्पेशल चीज़ कोई नहीं फिलहाल कोई नहीं है। देसी टोटके ना तैयार करने और फिर दूसरा फार्मी तरीका नहीं इस्तेमाल किया। देसी नाल मतलब वंडा वगैरह कोई नहीं दे रहे इन्हां नूं। अच्छा तो फिलहाल नहीं, यानी थोड़े जे वड्डे होणगे तो फिर इन्होंने देसी तरीके की जिहड़ी अगली खुराक वो शुरू होएगी? हाँ जी ठीक है। तकरीबन एक कट्टे नूं तैयार होने कितना टाइम लगेगा? तकरीबन 1 साल लग जाता है। अच्छा 1 साल लगेगा इन्होंने? हाँ जी। तो यानी अगली कुर्बानी तक तैयार होंगे इंशाल्लाह? जी अगली कुर्बानी तक तैयार होंगे। चलो माशाल्लाह ठीक है जी। लो जी ये देखो कट्टे और इन्हों दे
دوسرے ماشاءاللہ جانور، اور انہاں میں پھر گزارش کرانگا برکت دی دعا کرو، جدو کسی دی چیز دیکھو وہ لیے ماشاءاللہ کہو، اور سارے لیے تسی دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ انہاں دی محنت سارے دی جو ہے اسے برکت پائے اور انہوں رنگ لائے اور انہاں دی حفاظت کرے ساری، اور بیماریاں وغیرہ تو محفوظ رکھے۔ این ماشاءاللہ انہاں دی محنت ساری۔ اے صرف اے دیکھو ایک جانور جڑا ہے اس نو لمفی بیماری لگ گئی ہے تھوڑی جی، اس لیے بھی دعا کرو اللہ تعالیٰ سارے دے جانور اس طرح محفوظ رکھے اس سے۔ لو جی وہ بھائی ہوں اپنی بکریاں لے کے پھر چلے نے جی چران لئی، اور یہ ساریاں برائے فروخت نے ایک باری پھر تسی دیکھ لو ماشاءاللہ سارے صحت مند تندرست، اور سارے صرف انہوں دا کہنا ہی ہے کہ اسی انہوں فروخت کر کے صرف ایک طرح دے جانور یعنی صرف کٹیاں دی طرف ساری توجہ ہے، تو اسی وہی پال لینے، اور وہ بھی گوشت لئی قربان عید لئی وغیرہ وغیرہ سارے جی۔ اے دیکھ لو جی سارے ماشاءاللہ والحمدللہ۔ او جی کھلے چردے نے سارا دن کھیتاں چ، اور باقی انہوں نے کوئی دس رہے سی کوئی ونڈا وغیرہ کوئی ایسی ویسی چیز نہیں ہو، تسی دیکھ رہے ہو سارے کٹے وہ اگے نکل گئے ہیں، میں زوم کر رہا جی، اور چرن لی نکل گئے ہیں، ہوں شام دا ٹائم ہے تو انہوں نے چران لی کٹ کے لے گئے ہیں سارے جی۔ اے لو جی اے بھائی ہونی جا رہے ہیں ہوں اپنی سارے، اے گھاہ وغیرہ دیکھ لو ساری جنگلی تسی جتھے انہوں نے چرنا، اے سارے جی اے سارے جی، یہ دیکھ لو جی اے سارے، اور ماشاءاللہ کھلے جڑے کھیت جنہاں دے گھاہ ہوگی جس طرح کماد دے نال جڑی پچھلی دفعہ دکھائی سی گھاس وغیرہ ساری جنگلی وہ یہ سارے وہ چر دینے۔ اچھا جی ہم جا رہے ہیں جی واپس، یہ دیکھیں لوگ اپنی بھینسیں چرا کے اب یہ واپس آ رہے ہیں، شام کا وقت ہو چکا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو مال و برکت میں برکت ڈالے۔ یہ لیں جی او جی او راہ دے دیو، لیڈیز پلیز گیٹ اے سائڈ، عبد الرحمان ایسے یہ جی لو جی ادھر دکھا ہوا ہے گوارا لگا ہوا ہے جی، ادھر سارا گوارا کھیت ہے، سورج ڈوبا ہے، شام ہو رہی ہے جی اس ٹائم، لو جی وہ چھوٹی جی چڑی میں دکھاؤ ذرا، دیکھو جی یہ دیکھیں جی ایک ہی اکلوتی بیٹھی ہوئی ہے، اگر میں دکھا سکوں تو کلی بیٹھی جی چھوٹی جی چڑی ہے، نظر آئی آواز ہوتی کتنی پیاری ہے چھوٹی جی، وہ ایک بیٹھی ہوئی جی، کھیت سارے باجرہ لگا ہوا ہے تو چری ہے سارے، چلو جی سارے اپنے اپنے گھروں واپس، شام کا ٹائم ہو چکا ہے، لوگ جنہیں پٹھے پٹھے وڈنے جی کھیتوں پٹھے وڈن آئے سارے وہ بعد جا رہے ہیں۔ لو جی ہوں اسی بھی واپس اپنے گھر وال چلے ہیں، دوستانہ ملاقات ہو گئی ہے الحمدللہ۔ لو جی اللہ حافظ جی۔ کبھی شام ہو رہی ہے اور بہت زیادہ ٹائم ہو چکا ہے، تو ابھی ہم یہاں سے رخصت ہو رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی پھر کسی نئے اور موضوع کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔